अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है साजिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साजिद इंस्पायर। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम तबूत सकीना के साथ जुड़ी हुई हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कहानी उसका इस वीडियो के अंदर जिक्र करेंगे, जो इंतहाई दिलचस्प होने जा रही है। आज के यहूदी जो उनसे हैं वो आज भी तबूत सकीना को तलाश करने के लिए फ़लस्तीन के ऊपर अटैक क्यों किए जा रहे हैं और वो हैकले सुलेमानी जो कि मौजूदा फ़लस्तीन के अंदर है उसके ऊपर काबज़ क्यों होना चाहते हैं। अगर आप तबूत सकीना के बारे में मुकम्मल तौर पर जानना चाहते हैं तो आप से रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, हो सके तो दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तबूत सकीना नाम तो आपने सुना होगा, है क्या? ये एक बॉक्स है लकड़ी का। इसके अंदर क्या है? इसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और तुरात के सहीफे और कुछ नबियों की यादगारें इस बॉक्स के अंदर है, जिसका नाम जो सा है वो तबूत सकीना है। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, जिसको बनी इसराइल कहा जाता है, जो अल्लाह ताला की बड़ी लाडली कौम थी, इस कौम के लोगों का मूसा अलैहिस्सलाम के बाद ईमान था कि इस बॉक्स को, जिसके अंदर मूसा अलैहिस्सलाम का असा और नबियों की कुछ ज़ियारतें और कुछ इसके अंदर सहीफे हैं, जब भी कोई अहम काम करना होता तो बनी इसराइल के लोग इस तबूत सकीना को आगे आगे रखते, जिससे उनको फतह और कामयाबी मिलती। यह उनका अकीदा बन चुका था। हुआ कुछ ऐसे कि मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत समूल अलैहिस्सलाम के दौर में हजरत समूल अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के लोगों ने एक रिक्वेस्ट की। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन के अंदर एक बादशाह है जिसका नाम जलूत है, बड़ा ताकतवर है, बड़ी फौज रखता है, वो हमसे हमारा तबूत सकीना जो है छीन कर ले गया है और अब हमारे पास तबूत सकीना नहीं है। तो ऐ समूल अलैहिस्सलाम, आप हम में से किसी को बादशाह मुंतखब कर दें ताकि हम उस बादशाह की क़यादत के अंदर हम जलूत से जाकर जंग करें और उससे अपना तबूत सकीना जो है वो लेकर वापस आए। हजरत समूल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से उस इलाके में बनी इसराइल के अंदर जो है वो तलूत नामी एक शख्स को बादशाह मुकर्रर किया। लोगों ने ववीला मचाना शुरू कर दिया कि ये जो तलूत है ये तो ताकतवर तो जरूर है, इसके पास मालो दौलत नहीं है, कद का छोटा है, इससे तो बेहतर हम लोग हैं। ऐ हजरत समूल अलैहिस्सलाम, अगर बादशाह बनाना है तो हम में से किसी ताकतवर को बनाओ, हम में से किसी जौन सा मालदार को बनाओ, जिसका कद काठ हो, जिसका रोब और दबदबा हो। ये तलूत के अंदर तो ये खूबियां नहीं। हजरत समूल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ये कौम तो ये कहती है। अल्लाह ताला ने कहा कि अगर तुम तलूत को बादशाह बनाओगे तो फिर जौन सा है फतह तुम्हारा मुकद्दर बनेगी और इसकी कामयाबी की जमानत या गारंटी ये है कि जंग लड़ने से पहले तबूत सकीना जो सा है वो तुम्हारे पास आ जाएगा। कुरान कहता है कि उस तबूत सकीना को जो सा है वो फरिश्ते लेकर आए। लेकिन बनी इसराइल की रवायात जो सा, इसराइली रवायात के अंदर ये चीज पाई जाती है कि जो जलूत था, जो फलस्तीन के ऊपर हुकूमत करता था, जो बड़ा ताकतवर था, जिसके पास बड़ी फौज थी, जो बड़ा जंगजू था, फलस्तीन के अंदर तबूत सकीना होने की वजह से वहां पर बीमारियां फैलनी शुरू हो गई और लोगों ने उस तबूत सकीना को बीमारियों की वजह समझा और जलूत को रिक्वेस्ट की कि इससे जान छुड़ाई जाए। क्यों? दूसरी तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने
یہ باکس بنی اسرائیل کے پاس بھی تو پہنچانا تھا۔ اسرائیلی روایات کہتی ہیں کہ جلوت نے ایک اس صندوق کو گدھے کے اوپر باندھ کر تو اس کا رخ جون سا ہے بنی اسرائیل کی طرف کر دیا، اور وہ فلسطین کی حدود سے نکل کر وہ گدھا جون سا ہے وہ خود بخود چلتا ہوا بنی اسرائیل کی قوم کے پاس آ گیا۔ جب وہ باکس ان کے پاس پہنچا، تابوت سکینہ ان کے پاس پہنچا، تو ان کو تسلی ہوئی کہ واقعی حضرت سموئیل علیہ السلام سچ کہتے ہیں اور طالوت ہی ہمارا بادشاہ ہونا چاہیے، یہی ہمیں جو سا ہے جلوت سے چھٹکارا دے سکتا ہے۔ انہوں نے مل کر ایک بڑی فوج تیار کی، اور اس فوج کے اندر حضرت داؤد علیہ السلام کو بھی شامل کیا گیا ایز اے سولجر۔ حضرت داؤد علیہ السلام بہت طاقتور تھے، قد کے چھوٹے تھے، اور طالوت کی فوج کے اندر سپاہی کے طور پر داخل ہوئے، بڑی طاقت کے ساتھ، رعب اور دبدبے کے ساتھ فوج روانہ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا حضرت سموئیل علیہ السلام ان کو بتا دیں کہ راستے میں ایک دریا پڑے گا، اس میں آپ کی آزمائش ہوگی۔ جو اللہ اور اللہ کے رسول کو، اللہ کے اس نبی حضرت سموئیل علیہ السلام کو ماننے والا ہے، اس کو ایک گھونٹ اس دریا سے پانی پینے کی اجازت ہے، لیکن اس سے زیادہ نہیں۔ جس نے پیٹ بھر کر پانی یہاں سے پیا، وہ جو سا اس کے ساتھ مخلص نہیں، وہ اس کا حصہ نہیں بن سکتا۔ دریا آیا، لوگوں نے پانی، چند لوگوں نے ایک گھونٹ پیا، باقی زیادہ لوگوں نے جو سا ہے پیٹ بھر کر جو سا ہے وہ پانی پیا، جو اس آزمائش میں ناکام ہو۔ طالوت کی قیادت کے اندر یہ بنی اسرائیل کا لشکر جو سا فلسطین کی سرزمین پر پہنچا، جلوت کے ساتھ کمپٹیشن ہوا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جو سا جلوت کی گردن اتاری، اور یہ لشکر فتح یاب ہو کر واپس آیا، جس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کو جو سا ہے اللہ تعالیٰ نے بادشاہت دی، نبوت سے نوازا، اور زبور جیسی اعلیٰ کتاب دی، اور حکمت سے آپ کو نوازا۔ کچھ روایات کہتی ہیں بنی اسرائیل کی، اسرائیلی روایات کہتی ہیں کہ داؤد علیہ السلام کی شادی، آپ کا نکاح طالوت جو سا ہے اس کی بیٹی کے ساتھ ہوا، لیکن قرآن و حدیث اس کے بارے میں خاموش ہے۔ اس واقعے سے ہمیں کچھ لیسن ملتا ہے، ہمیں کچھ سبق ملتا ہے کہ قیادت دولت سے نہیں، صلاحیت والوں کو ملنی چاہیے۔ اللہ کی مدد تعداد سے نہیں، ایمان سے ملتی ہے۔ کامیابی صبر اور اطاعت میں ہے۔ کمزور نظر آنے والا بھی اللہ کے حکم سے بڑا کارنامہ سر انجام دے سکتا ہے، اور آزمائش کے بغیر کبھی کامیابی نہیں ملتی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ تابوت سکینہ کے بارے میں جتنی ہو سکا میں آپ کو رہنمائی اس میں کر چکا ہوں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو، میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ہو سکے تو دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی مجھے ساجد انسپائر کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔